अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ब्रेकिंग बैरियर्स। मैं मोहम्मद मालिक। आपको इब्तदाई से अंदाज़ा तो हो गया होगा कि आज हमारा सब्जेक्ट क्या है। जी बिल्कुल, इस मुल्क में 3 सवाल हर कोई कर रहा है, यार क्या हो रहा है माशी फ्रंट पे क्या हो रहा है इमरान खान के साथ। अब तीसरा एक क्या और ऐड हो गया, यार ये पीटीआई में क्या हो रहा है। जहाँ तक माशी फ्रंट है वो तो तबाही हो रही है। वो जो बजट आ गया उसके बाद तो आई डोंट नो, और ये नज़र आ रहा है कि अभी तो बजट आया है, अभी बड़े मिनी बजट्स आएंगे, खैर उस पर हमने पहले ही प्रोग्राम किया और भी करेंगे। दूसरा क्या हो रहा है दूसरे फ्रंट्स पे, ये हफ्ता बड़ा इंपॉर्टेंट है जहाँ तक पॉलिटिक्स का ताल्लुक है। अगरचे लिस्ट जो मैं आपको सुनाने लगा हूँ वो सुप्रीम कोर्ट के केसेस की है, लेकिन इन सब का जो चीज़ें हैं सारी डिफाइन करेंगी पाकिस्तान का पॉलिटिकल लैंडस्केप। जुलाई 4 को इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की अपील है सुप्रीम कोर्ट के पास। ये वो है जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला था, इलेक्शन कमीशन को बड़ा नापसंद आया था उसके खिलाफ। जुलाई 8 को इद्दत केस की जज ने कहा है, जज साहब ने, सेशन जज ने, कि ये ख़त्म हो जाएगी इसकी तमाम कार्रवाई, और 10 को उन्होंने इसका फ़ैसला सुनाना है। अगेन दैट इज़ द ओनली लाइव केस अगेंस्ट इमरान खान, जिसके वजह से वो अभी तक अंदर बैठे हुए। फिर जुलाई 8 को मिलिट्री कोर्ट्स वाली अपील लग गई है। ये बड़ी ही इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इसके ऊपर जो बार बार हम May 9 देखते हैं और उसके तहत मुकदमात जो चले हुए हैं मिलिट्री कोर्ट्स में, सज़ाएँ रुकी हुई हैं, अनाउंस हुई हुई, उसके ऊपर इसका बड़ा सीरियस इम्पैक्ट होगा पीटीआई की पॉलिटिक्स में एंड कॉन्सिक्वेंटली ऑन नेशनल पॉलिटिक्स। और वो बेंच भी अनाउंस हो गया वह 7 मेंबर बेंच हेडेड बाय जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब। इसमें जमाल खान मंदोखेल साहब हैं, मोहम्मद अली मज़हर साहब हैं, सैयद हसन अज़हर रिजवी साहब हैं, शाहिद वहीद हैं जस्टिस, इरफान सादिक खान साहब हैं और शाहिद बिलाल हसन साहब हैं। बारिंग द टॉप 3 4, 5 और 6 सीनियरिटी में है। बाकी जो जजेस हैं वो 9वें, 10वें, 12वें और 16वें नंबर पे हैं। और अगर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंच से लगाएं तो लग ये रहा है कि शायद ये 6-1 के फैसले वाला बेंच हो, और अगर 6-1 का फैसला हुआ तो आई डोंट थिंक पीटीआई को बड़ी कोई खुशी की खबर मिलेगी इस बेंच से। बट एनीवे, अभी हम आगे देखते हैं। अब बात आ जाती है जो आज का हमारा मुद्दा है, क्या हो रहा है पीटीआई के अंदर। अभी आपने इब्तिदाइया भी सुना, तो जो मैंने उसमें कहते हैं 3 एसेस, वो कहते हैं एस से नाम शुरू होता है। सीनियर लीडर ने बड़ी मज़ेदार बात की, उन्होंने कहा जी तीनों का नाम भी एस से शुरू हो रहा है और ये शर फैला रहे हैं। उसमें शहदाना गुलजार साहिबा हैं, शहरियार आफरीदी हैं, शेर अफजल मरवत हैं। तो हमने कहा लेट्स गेट वन ऑफ द एसेस इन द स्टूडियो। शहदाना गुलजार विद अस, बहुत शुक्रिया आपका। ये क्या आप शर फैलाती फिर रही हैं और ये आप फसाद कर रही हैं। वो अभी मैं शिबली साहब भी कह रहे थे 2-3 लोग हैं और इन लोगों ने फसाद फैलाया हुआ। तो वो भी तो शीन शाह है ना। इज ही आल्सो वन ऑफ अस 3-4? अब ये पता नहीं, लेकिन ये बताएं, लोग कह रहे हैं कि शिबली साहब शायद इनकी ये भी झगड़ा चल रहा है कि ये फ्यूचर के नेक्स्ट जनरल सेक्रेटरी या चेयरमैन हो सकते हैं। थैंक यू मालिक साहब, आपने काफ़ी सारी बातें कर दी। यू वांट मी टू आंसर द क्वेश्चन डायरेक्टली और शुड आई प्लेस इट इन अ कॉन्टेक्स्ट? अप टू यू। ओके, याद रखिए, जब बेतुकी बातें शुरू हो जाती है ना एक पॉलिटिकल क्लाइमेट में, जैसे आपने खुद बताया द इकोनॉमी इज़ फेलिंग, इट्स क्लोज टू कोलैप्सिंग। ये बजट ने जो आपका मुतवसत तबका था उसको श्रिंक कर दिया, जो गरीब तबका था उसको तो क्रश कर दिया, और जो आपका अपर मोस्ट एशेलॉन है जो 5% था वो 1% बन जाएगा, द मोस्ट पावरफुल ब्लॉक इन द कंट्री। दिस इज एग्जैक्टली व्हाट हैपेंड इन रोम, एंड रोम कोलैप्स्ड। अब पाकिस्तान के कोलैप्स के प्लान्स तो पिछले 76 साल से बन रहे हैं। मैं अभी पेशावर से होकर आ रही हूँ, आई मेट विद द प्रीवियस ACS's वाइफ। वो मुझे कह रही है हस्बैंड्स पास्ड ऑन, अल्लाह ब्लेस हर, कि आज से 40 साल पहले मेरे खावंद के पास लोग आए थे कि पाकिस्तान विल नेवर बी जिनाज रियलिटी, तोड़ेंगे तो हम इसको जब मौका आएगा 5 हिस्सों में। वो हमने फैसला किया हुआ है, रिसोर्सेज भी अलग मुल्कों को देंगे, सूबे भी अलग ममालिक को देंगे। तो अगर ये मेरे वालिद ने भी सुना है, एक सिविल सर्वेंट ने, एक ACS ने भी सुना है, मैंने खुद अपने कानों से सुना है, हमें ऑफर्स आई हैं वतन तोड़ने की। मेन गोल वहाँ है। अब उसके लिए क्या मेथड्स यूज़ किए, लोगों को सप्रेस किया, इलेक्शन में चोरी क्या वो तो हमने देख लिया, इधर उधर से लोगों को उठाया, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स उसको चूर चूर कर दिया, आपका जो ICCPR है, इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑन पॉलिटिकल राइट्स, उसका बेड़ा गर्क कर दिया। चलो उनकी तो हम बात ही नहीं करते। पीनल लॉज इन द वाटर, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉज इन द वाटर, मैं आती हूँ। ये एक डिस्ट्रैक्शन है। मुझ पे खुद 5 डिफरेंट अजीब अजीब एक्यूजेशंस लगी, बट द फनीएस्ट वन वाज फवाद भाई जो कहते कि आई हेट पंजाबीज। मेरा आधा टब्बर पंजाबी है, हम पठानों में शादी करते ही नहीं है, हम फर्स्ट कजन्स वाली शादियां मानते नहीं है। तो फिर लाइक माय फैमिली टेक्स्टेड मी व्हिच वन डू यू हेट मोर। सो मैंने कहा आई हैव नो आइडिया व्हाट्स गोइंग ऑन विद हिम।
I pray to Allah he heals, because जो हम में से जेल गया है, जिसने टॉर्चर अब्यूज फेस किया है, कोई आसान रातें हम पे नहीं गुजरी हैं, रब उनको ठीक करे। मैं अभी भी फवाद भाई के लिए दुआ करती हूँ, उनको हिदायत दे, बट आई थिंक ही इज डेफिनेटली नॉट हील्ड फ्रॉम व्हाट एवर हैपेंड टू हिम। उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं। गौहर उमर अयूब अच्छा आदमी था, गौहर अयूब की तो कोई औकात नहीं है, खान उसकी शक्ल नहीं पहचानता, ये बाकी चूहे हैं। You don't say that if you want to endear yourself to the party. You say it if you want to split. Khan gave a very clear indication from jail कि मैं जब इंशाल्लाह वापस आऊँगा, मैं फैसला करूँगा कौन वापस आएगा कौन नहीं आएगा. That is entirely my prerogative, and we will bow before that. That's fine. ये जो उल्टा सीधा चल रहा है जी, ये मेन इशू है अज़्ब इस्तेकाम. शायद आपने बजट के आखिरी दिन देखा, व्हाट ख्वाजा आसिफ said, it was fairly disgusting. टिपिकल बाइडन की स्पीच किसी ने उसको दी थी. ये पीटीआई वाले ने सारे अफगानी हैं, ये नहीं चाहते कि मुल्क में अज़म और इस्तेकाम आए. मुझे आप बताएं, अज़म और इस्तेकाम जंग से आता है कि अमन से आता है? पार्टी के स्प्लिट्स में जी ये जो हुआ है उसका क्या ताल्लुक है अज़म इस्तेकाम का? मैंने तो जी इन सांपों के साथ 7 साल गुजारे हैं, आपने तो उम्र गुजार ली है इनके साथ. आप मुझे बताइए, जब VONC हो रहा था कितनी डिस्ट्रैक्शन क्रिएट हुई थी. पुलवामाज आए, अफगान पुल आउट हुआ, लोग जहाज़ों से गिर रहे हैं. डू यू रिमेंबर द रन अप टू दैट? बाजवा साहब की एक्सटेंशन हुई. जब आपने कोई बड़ा गलत काम वतन में करना होता है, आप ये स्मोक स्क्रीन्स करते हैं. पहली दफ़ा तो नहीं कि वतन में हुआ है. मार्क टेली ने रिपोर्ट किया था भुट्टो साहब का फ्रॉम अंडरनीथ क्या बोलते हैं मैनहोल. बैनुल-अक़वामी साजिश आप बना दी है. फवाद चौधरी का वापस आना, इमरान इस्माइल का एकदम बोलना शुरू कर देना, एक्टिवेट हो जाना, मैं कोई बता रही हूं, बाकी लोगों का, अली जैदी. एक मेरे बात बताएं जी जी, ये जो सारे एकदम ईद के बाद ऑन हुए हैं, सारे बोलना शुरू हुए हैं, फवाद चौधरी, अली जैदी, इमरान इस्माइल, शेख रशीद साहब, क्या is there a method to this madness के? I sincerely hope not, but when it comes to Ali Zaidi, I make an exception जी. अली मेरे भाइयों जैसा था, और जब उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की मैं उससे बहुत नाराज़ थी. एंड आई टेक्सटेड हिम, इट इज़ माई लास्ट टेक्स्ट, तुमने क्या किया. इसे प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं थी, जेल में बैठा था, मैंने बात की है. फिर उसके बाद उसने एक्सप्लेन किया कि क्या हुआ था, सो मैं चुप कर गई. उसने एक बात कही थी मुझे कुछ अरसा पहले कि हर बंदा मियाँ बात फारूक नहीं होता कि जो अपने बच्चे की मौत बर्दाश्त कर सके. मैं चुप पीछे हट गई. मेरा कोई हक नहीं किसी को भी जज करने का. और खान ने भी यही बोला था कि द रीज़न खान अभी किसी को नहीं एडमिट कर रहे या वापस भेज रहे कि कुछ लोग की जेन्युइन मजबूरियाँ थीं. अली से मैं नाराज़ तो बहुत थी, लेकिन जब मैं इलेक्शन जीती, मुझे 6 हमारे MNAs जो गए हैं, मुझे टेक्स्ट किया, 4 MPs ने मुबारकबाद दी. दैट डजंट मीन हम बडीज हो गए, लेकिन इंसानियत के नाते मुझे नून वाले ने भी किया, पीपल वाले ने भी किया. बताएं जी, आप ये 2 ग्रुप से तो आज खान साहब नहीं मानेंगे ना कि आज उन्होंने जर्नलिस्ट से जब बात की जी, तो उन्होंने कहा कि पार्टी इख्तलाफात के हवाले से बात करते हुए इमरान खान ने कहा कि PTI में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है. ये एक ऐसी पार्टी है जो अपने वोट की ताकत बनी और कायम हुई. PTI से मजबूत जमात मुल्क में नहीं है. फॉरवर्ड ब्लॉक बन ही नहीं सकता. पार्टी में इख्तलाफात की बुनियाद गलत फहमी है. जुमेरात को दोनों ग्रुप्स को मुलाकात के लिए अडियाला जेल बुला लिया. अल्लाह करे मुझे बुला ले. अगर तो आपको बुलाया नहीं बुलाया, शहरियार को बुलाया नहीं बुलाया, पता नहीं. नहीं है मतलब कोई और नहीं बुलाया, वो तो लंदन में. तो फिर पता नहीं किसको बुलाया. दूसरा ग्रुप कौन सा है? देखिए, मैंने तो सुना कि 3 ग्रुप्स हैं. तीनों ग्रुप्स एस्पायरेंट्स हैं PM बनने के. उसमें से हम तो कोई भी नहीं है. मैंने तो खान साहब को जेल में बोलते, मैंने कहा सर द डे यू कम आउट ऑफ जेल मुझे माफी दे दे, मैं जा रही हूँ उस मुल्क से. इन पागलों के साथ मैं नहीं रह सकती. ही वाज लाफिंग. सो आई एम क्लियरली नॉट वन ऑफ देम. आई एम अ बिट कंफ्यूज्ड जी. जो बात की है शिबली फराज ने, उन्होंने कहा 2-3 लोग हैं. आप 2-3 लोग, शिबली साहब किसकी बात कर रहे हैं? क्वेश्चन 2-3 लोग तो आप ही प्रोमिनेंट थे ना. आप थी, शहरियार अफरीदी थे, वो आपने भी मेरी शॉट चलाई है ना, जुनेद अकरम थे, अकबर. आपने भी एक शॉट चलाई है हमारी. आपने मेरी शॉट सुनी कि हर पार्टी में मफाहती मज़ाहमती होते हैं, हॉक्स एंड डव्स होते हैं. आई रिमेंबर जब खान साहब ने असद उमर को हटाया था फाइनेंस मिनिस्टर, वी गेव हिम अ टफ टाइम. We called our own prime minister to account कि why did you do this, because we like this man. किसको आप लेके आ रहे हैं? We don't know. बहुत अच्छे से बंदा होगा हफीज शेख साहब, but we don't know him. हमें खान ने ये freedom दी है to question. If I can question Khan, God give him a long life. I used to question Razak Dawood. I got into a fight with him. मुझे एक बात बताएं, why can't I question the others? I have talked to many people in your party today. ये प्रोग्राम करना था तो फिर मैं सारी डिटेल ले रहा था. 3-4 चीजें बड़ी इंटरेस्टिंग सामने आई. उन्होंने कहा यार 3 हमारे झगड़े चल रहे हैं. एक चल रहा है कि जो पंजाब के लोग हैं आपकी पार्टी में, वो कहते हैं यार मारे सबसे ज्यादा हमने खाई, सबसे ज्यादा रगड़ा हमने खाया, पंजाब के अंदर बहुत किया जो उनके साथ पंजाब पुलिस ने. यही तो फैक्ट है जो पंजाब के लोग आपके साथ हैं. वो कहते हैं सारी पार्टी 3 पठान बैठ के चला रहे हैं. एक मुराद सईद है, अच्छा, एक शिबली साहब है, गड्डापुर साहब है. अच्छा. ये तीनों सारी पार्टी के फैसले ये कर रहे हैं. जनरल सेक्रेटरी आपके वो भी पठान, उमर अयूब के रिजाइन होने तक, ठीक है ना. चेयरमैन भी आपके पठान,
ٹھیک ہے. اب جو تینوں لوگ چلا رہے ہیں یہ سارے پٹھان, تو یہ کیا کے پی کی پارٹی ہے کہ پاکستان کی پارٹی ہے؟ تو پہلے تو ایک جھگڑا یہ چل رہا ہے. کے پی کے اندر جھگڑا یہ بھی چل رہا ہے کہ جب اسٹینڈنگ کمیٹی کی ممبرشپس کی باتیں ہوئیں تو خان صاحب نے یہ اپروو کر دیا کہ ٹھیک ہے 7-8 جو کمیٹی کی ممبرشپس ہیں وہ دے دو پنجاب کو. ایک آئی ہے ابھی تک کے پی کے اندر, کہا یار یہ کیا ہے, ساری پارٹی کی آپ نے ممبرشپس دے دی ہیں پنجاب کے اندر. دیٹ از اے سیکنڈ ایشو. اور یہ جو یہ میں لکھ لوں, کے پی کے اندر یہ بھی ایشو چل رہا ہے کہ وائڈنڈ سرکل نہیں ہے. یہ 3 لوگ ہی سارا کچھ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. اور پھر اس قسم کی ہم باتیں سن رہے ہیں کہ جی ایک زمانہ تھا جو آپ کے چیف منسٹر تھے وہ بڑا گرجتے تھے, برستے تھے, نکالو یہ آئی جی بھی جائے گا, یہ چیف سیکرٹری بھی جائے گا. سڈنلی وہ لاڈلے ہو گئے ہیں, آئی جی بھی اور چیف سیکرٹری بھی. سڈنلی ایوری بڈی از ٹاکنگ اباؤٹ, نہیں ابھی آرام آرام سے دیکھتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں. تو یہ 2-3 انٹرنل رفٹس ہیں جو چل رہی ہیں. اور عمر ایوب کے بارے میں مجھے کہا گیا, اینڈ دس آئی ایم ٹیلنگ فرام ویری امپورٹنٹ پلیس, کہ جو آپ کی پارٹی کے اندر کہ شاید عمر ایوب صاحب کو میسج بھی دے دیا گیا تھا کہ ٹائم ہے کہ آپ ریزائن کر دیں. بیکاز جب خان صاحب کو بتایا گیا کہ انہوں نے ریزائن کر دیا تو خان صاحب نے 2 سیکنڈ لگائے بغیر بھی کہا اوکے ٹھیک ہے, اور نیا نام بتاؤ کون ہونا چاہیے. اور آج بھی جب جرنلسٹوں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا عمر ایوب کی پارٹی کے لیے بہت خدمات ہیں. یہ بیسکلی گڈ بائی نوٹ ہوتا ہے, یار یو نو یو سرو دا پارٹی ویل, تھینک یو ویری مچ, دا کنگ از ڈیڈ, لانگ لیو دا کنگ والا صاحب. سو کلیئرلی یہ ڈفرینسز ہیں. تو ایک پارٹی میں اس قسم کے سارے ہیں. دیکھیے مالک صاحب, میں نے کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں دیکھی جس میں ڈفرینسز نہ ہوں. آپ ابھی ٹوریز اور لیبر دیکھ رہے ہیں یو کے میں جو ہو رہا ہے, کیئر سٹارمر کے ساتھ جو کر رہے ہیں یہ لوگ, وہ اپنی جگہ ہوگا. دیر ول آلویز بی ڈفرینسز آف اوپینین, پہلے بھی ہوتے تھے. میں بھی ایک پروگرام میں بتا کے آئی ہوں کہ جب پیکا کی امینڈمنٹ کرنا چاہ رہے تھے فواد بھائی تو شیرین ریزسٹڈ اٹ آن دا فلور آف دا ہاؤس. جب آلدو آئی ایم ناٹ ٹیریبلی ہیپی ود دا وے ہی بہیو, بٹ چلو ہمارا بھائی تھا رمیش وانکھوانی, جب انہوں نے ایک بل لے کے آئے کہ وہ انڈر ایج بچی 10-12 سال کی بچیوں کی شادی نہیں ہونی چاہیے. آپ کو پتہ ہے تمام پارٹیوں کے مرد بھاگ گئے, صرف ہم عورتیں رہ گئیں انکلوڈنگ شیرین. وہ دن بھی ہم نے دیکھے ہیں کہ مرد سارے اکٹھے ہوتے ہیں when it comes to human rights of women. یہ بھی ہم نے دیکھے, کچھ لوگ چلے گئے, ہم نے ہر چیز فیز ایٹ دس پوائنٹ دیکھ لیا. اب the question is what is the main focus? The focus is Imran Khan and getting him out of jail. Are there two heads on that? Absolutely. There's people who think that Khan Sahab should be out yesterday and they act accordingly. میں سندھ گئی ہوں, میں بلوچستان گئی ہوں, پنجاب جا رہی ہوں, کے پی میں آئی ایل ایف کے ساتھ گھوم گھوم کے ہم ورکرز کا پریشر ہے کہ عمران خان کو نکالیں, اور ہم کر رہے ہیں. جو آپ کے ایم این ایز یا لیڈرشپ ہے ان کو کوئی خاص اتنا یہ جی اٹس ناٹ اے پارٹی وائز تھنگ, اٹس این انڈیویجول تھنگ. ہم نکل رہے ہیں. میں اور علی محمد خان گئے تھے آئی ایل ایف کے ساتھ کراچی, میں اور شہران خان گئے تھے بلوچستان ود آئی ایل ایف. اب ہم پنجاب جا رہے ہیں, جمشید دستی. یہ پہلے بتائیں جو میں نے 3 اسپیسیفک چیزیں اسی پہ آ رہی نا, اسی پہ آ رہی ہے. تو ہم نے کام شروع کر دیا کارکنوں والا. یہ کے پی کی پارٹی ہے نہیں, اب دیکھیں ساری کی پوزیشنز تو واقعی کے پی کے پاس ہیں. دیکھیں جو کور کمیٹی میں آپ کے ہیں 80 لوگ, اس میں سے آئی تھنک 20 کے پی سے ہیں, باقی 60 کے 60 باقی صوبوں سے ہیں. کور کمیٹی کا آپ نے خود کہا کور کمیٹی کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. آپ نے خود کہا پارلیمنٹری کمیٹی ہے, تو چھوڑ دینا کور کمیٹی. تو پارلیمنٹری پارٹی میں بھی آپ کے 55 کے 57 پنجاب سے ہیں, 40 ہم کے پی سے ہیں. میجورٹی تو ابھی بھی ان کی ہے. بی جے پی میں بھی مسلمان ہیں لیکن ان کی سنتا تو کوئی نہیں نا. تو اب سنیں نا, آپ کے جو پنجاب سے ایم این ایز آئے ہیں ریٹرن میں پرانے والے, ٹوٹل 10 آئے ہیں. کے پی کے تقریباً سارے کے سارے وہی واپس آئے ہیں. ٹھیک ہے, نئے ہیں, انیکسپیرینسڈ ہیں, ینگ ہیں. دیر از نو وے. ون آف آر اسمارٹسٹ ینگ بوائز, ویری گڈ ان کامرس. 2 بچے ہمارے, ایک مقداد ہے, ایک اسامہ ہے, مبین, یہ تینوں کا گروپ ہیں. ہاؤ کوڈ دے کمپیٹ ود عمر بھائی؟ ہاؤ کوڈ دے کمپیٹ ود عامر ڈوگر اور ود علی محمد؟ علی محمد از اے 3rd ٹائم ایم این اے. شہریار از اے 3rd ٹائم ایم این اے. جنید اکبر از اے 3rd ٹائم. کہتے ہیں جنید اکبر صاحب کا بھی جو جھگڑا ہے وہ کمیٹی اس کے اوپر جھگڑا ہے ان کا, بیکاز ان کا خیال تھا کہ وہ کمیٹی میں جائیں گے, 3 ٹائم کے ایم این اے رہے. جی بالکل. تو بیسکلی یہ ٹف وار کا جھگڑا ہے نا. نہیں, ٹف وار نہیں ہے جی, تھوڑی سی انفیئرنس ہے اس میں. بٹ یہ پارٹی پالیٹکس کو, اس سے پارٹی ٹوٹتی نہیں ہے, یہ تو ہمیشہ ہوتا رہتا تھا. کہتے ہیں مجھے کمیٹی چیئر, مجھے کمیٹی چیئر. پہلے ذہن کو کوئی کسی کو چوہا کہہ رہا ہے, کوئی کسی کو چھوٹے چھوٹے لوگ کہہ رہے ہیں. چلو افواہ کو نکال دیں. شبلی صاحب نے کہا کہ یہ 3 چھوٹے لوگ ہیں جو ان کو بس شرط بتا رہے ہیں. دیکھیں جو آپ کا جو اولڈر جنریشن ہے نا, پوسٹ 60 والا ہے, وہ بے صبرے ہو گئے. میں نے دیکھ لیا بے صبرے اس طرح ہو گئے ہیں کہ دے وانٹ کہ پارٹی میں استحکام ہو, اسٹیبلٹی ہو, ماڈریشن ہو. بٹ دین دے ڈونٹ ٹیمپر دیئر اون لینگویج. میں نے شیر افضل بھائی آلدو میرے سگے بھائیوں جیسے ہیں, بٹ آئی ایم ویری اپسیٹ اینڈ آئی ٹولڈ ہم دس, آئی کالڈ ہم. منافق نہیں ہوں. میں نے کہا بھائی آپ سے ناراض ہوں, آپ نے جو کہا کہ میں خیر مقدم کرتا ہوں عمر ایوب کی اس کا ریزگنیشن کا, دیٹ واز ناٹ آن.
even if privately you thought so, you shouldn't have said it. क्या उमर अयूब को रहना चाहिए? I think Omar Ayub is misunderstood and I'll tell you why. वो फाइनेंस कमेटी का भी हेड है, वो कोर कमेटी का भी हेड है, वो पॉलिटिकल कमेटी का भी हेड है, वो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन भी है, वो सेक्रेटरी जनरल भी है, वो फाइनेंस कमेटी का भी हेड है. वो क्या क्या करेंगे? He will explode one of these days or implode. I'm glad he left it, although he's one of the most organized people I've ever worked with. He works 24 hours a day. Basically, But वो इंसान है. तो आप And you know he lost his left ear thanks to Rana Sana on 25th May. तो जो रिप्लेसमेंट है, देखते हैं, अभी तो कुछ नहीं पता. बहुत अच्छे लोग हैं पार्टी में, बट आई हैव हर्ड कि कोर कमेटी में उनकी रेजिग्नेशन एक्सेप्ट ही नहीं हुई है. मैंने तो ये सुना है. हाँ, तो पता नहीं रिप्लेस होंगे भी कि कोर नहीं होंगे. कमेटी ने रेजोल्यूशन भी पास कर दिया ना. एग्जैक्टली. और पार्लियामेंट्री पार्टी ने भी पास लेकिन किया. आज जिस तरह का खान साहब ने साइड स्टेप किया, जवाब स्ट्रेट कह भी सकते थे कि नहीं, मैंने Let's इस्तीफा see what रिजेक्ट Umar कर Bhai दिया. wants. I think we leave it up to him. वो क्या चाहते हैं. लेकिन देखिए, मैं बताऊं, अगर आप इस तरह देखे तो फिर पाकिस्तान भी टूट रहा है. बॉर्डर्स पे लड़ाइयाँ हो गई हैं, फौजी भी मर रहे हैं. जो मैं आपको बात कहना चाह रही थी, मैं बता नहीं पाई. इमरान खान इज द फोकस ऑफ ऑल ऑफ दिस मेहम, राइट? क्योंकि वो ना निकले तो उसके लिए पाकिस्तान को आग लगा दी है. अहमद फरहाद को उठा लिया, एक शायर को. बहावल नगर में the two most powerful forces in Pakistan, Punjab police and army, had a clash that could have had such horrific वो क्लैशेस पहले circumstances. माजी में भी हुए हैं, कोई पहला क्लैश तो नहीं है. सर ऐसे हालात ये कभी clashes पाकिस्तान में माजी में भी हुए थे. हैं. The only time you faced this time was the Bangladesh split. You've never had this situation before, sir. Let me just complete. वो कह रही है कि आपकी पार्टी में की ओहदों पे सुन तो लेना सर, मैं उस पर बड़े पठानों पे weak भी लोग लगाए सुने हैं तो खान सही साहब ना. ने. सुप्रीम कोर्ट फेलियर्स, जुडिशरी कह रही है कि जी हमारे कपड़े उतार रहे हैं, हमारी बीवियों की वीडियोस बन रही हैं, हमारे ब्रदर लॉस को इलेक्ट्रिक्यूट कर रहे हैं. ये जो इद्दत वाला केस है, दिस इज एन एम्बैरेसमेंट फॉर पाकिस्तान ये सर. तो खैर. आई टेल यू व्हाई. नहीं, ये बड़ा डेंजरस है. सुनो तो ख्वातीन सही. के लिए बड़ा डेंजरस नहीं, है. सारे पाकिस्तान के लिए, खवातीन के लिए तो नहीं है. उनके भाई भी होते हैं, खावन भी होते हैं, मर्द भी होते हैं, बेटे भी होते हैं. इस केस पे क्लैरिटी सुप्रीम कोर्ट ने भी दी है. इस केस पे क्लैरिटी इस्लामिक लॉ ने भी दी है, MFLO ने भी दी है, प्रेसिडेंट्स ने भी दी है, एंड CCI ने दी है. एंड येट जजेस डिसाइडेड द अदर वे. व्हाट डज दैट मीन फॉर दिस कंट्री? It's going to split apart. What about your extra constitutional military trials? What is that going to do to you? अच्छा, all these are distractions. अगर अच्छा, मुझे ब्रेक लेने का कहा जाए, जी. अगर सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि हो सकते हैं, तो फिर वो एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल तो नहीं है ना. फिर तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इंटरप्रेट कर रही है. We'll come back to this. हाँ, उस पर बात कर. Let's have a break. Stay with us. जी, वेलकम बैक टू द शो. चले, वो तो ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे, वो तो अल्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल हो, सब कुछ हो. खान साहब ने ये भी कहा है कि उन्होंने रूल आउट नहीं किया वापसी के आने पर. फवाद चौधरी का कहना है कि इंडिकेट किया हुआ, बल्कि मुझे उस ज़माने में जो अली होते थे खान साहब के वन ऑफ द क्लोजेस्ट पीपल, उनके स्टाफ में भी होते थे, उन्होंने कहा कि ठीक है, खान साहब ने कहा कि तुम अभी हट जाओ, वटेवर. खान साहब ने भी कहा है कि मैं दो किस्म के लोग हैं जिन्होंने पार्टी छोड़ी आज, जो उन्होंने कहा. एक वो जिन पर तशद्दुद हुआ, और एक जिनकी फाइलें थी. बिल्कुल. तो ये दो मुख्तलिफ केसेस हैं. तो इसका मतलब है जो तशद्दुद वाले हैं, कुछ ऐसे होंगे जिनकी फाइलें भी थी और तशद्दुद भी हुआ. डबल ट्रबल. हाँ, तो ये क्लेम कर रहे हैं कि हम तशद्दुद वाले हैं, हम फाइलों वाले नहीं हैं. आई एम नो वन टू डिस्प्यूट दैट जी. मैं कैसे किसी की पे कदगन लगा सकती हूँ. मैं आई थिंक ये जो केओस है ना सारा, जो आपने डिस्क्राइब किया मालिक साहब, मैं उसको एक कूजे में बंद करना चाह रही हूँ. ये इसमें कोई सेंस नहीं है. याद रखें, कभी भी एक कॉज के मल्टीपल वो नहीं होते हैं फेलियर्स. एक कॉज होता है, एक मकसद होता है, उससे हर चीज़ फिर फ्लो करती है. इस वक्त मकसद क्या है? जो मुझे लगता है, जो मैं समझती हूँ, हमेशा से पाकिस्तान को ख़त्म करना है. ये मेरी आप मुझसे लिखा इस पे बाद में आएंगे. आई एग्री विद यू ऑन अ लॉट ऑफ थिंग्स. लेकिन मुझे पहले अब इस पे है ना, अब ये जो पठान पंजाबी बात आपने की कि जी 3 मुराद, शिबली और अली अमीन चला रहे हैं. ये आपकी पार्टी के लोग कह रहे हैं, मैं नहीं कह रही, आपकी पार्टी के लोग कह रहे हैं. करती जी. देखिए, मैं तो अली अमीन से किसी चीज़ की इजाज़त मांगती हूँ. मेरा दोस्त है, मेरा भाई है, मेरा कॉलीग है. वो KP में मैं इधर बैठी हूँ, मैं काम उधर जाके कर रही हूँ, इधर हूँ. मेरे से कोई वास्ता नहीं पड़ता, एक्सेप्ट कि यार खुदा का वास्ता. ये हमारी एक मीटिंग हुई उससे कि बहुत लोग खफा हैं कि वही IG या वही चीफ सेक्रेटरी या जिनके टाइम पे हमारे लोगों पे तशद्दुद हो, वो क्यों भी बराजमान हैं. इससे ये सब चीज़ें वक्त के साथ होंगी. बहुत SHOs हो गए, फलाने हो गए. तो वी टुक हिम एट हिज वर्ड. अगर CM ने कह दिया कि ये वक्त के साथ ट्रांसफर्स होंगी, मुझे उसको बिलीव करना होगा, क्योंकि खान ने उसको चूज़ किया एज लीडर. मुराद से ईडन हाइडिंग है, मुझे नहीं पता कि वो कैसे सब कुछ चला रहे हैं, कहाँ से चला रहे हैं. शिबली भाई, मैंने उनको किसी मीटिंग में नहीं देखा, कहीं नहीं देखा. वो पहले हाइडिंग में थे, अब वो हैं सेनेट में, और वो फिर KP में होते, ज़्यादातर या यहाँ होते हैं. हमारा तो एक दूसरे से वास्ता पड़ता ही नहीं है. अगर आप शहरियार और शेर अफजल नहीं हैं, कौन से 3 और लोग हो सकते हैं जिनकी शिबली साहब बात कर रहे थे?
कोई तो हो सकता है, इतनी तो आप भूल ही नहीं कि आपको अंदाजा ही नहीं ना होगा। बोले नहीं हूँ, इल इन्फॉर्म्ड जी, मैं किसी कमेटी में नहीं हूँ ना पॉलिटिकल में, ना कोर में, ना फाइनेंस में, ना ह्यूमन राइट्स में, ना मैं किसी कमेटी की चेयर हूँ, मैं तो किसी चीज़ में नहीं हूँ। लगता है गन बाहर निकलना शुरू हो गया है। वो शुरू हो गए हैं कि रऊफ हसन, उन्हें एक जगह का फवाद चौधरी ने, वो तो 7 लाख खा लेके वो तो तनख्वाहदार हैं, वो कहाँ से लीडर आ गए। वो कहते हैं कि वी एज मिनिस्टर जिन्होंने माल बनाया वो किया, मैं SAPM था, अगर आप थे और माल बनाया था उससे क्यों नहीं बोले। सो तीसरे का वो कहते हैं, देखें वो मुझे कहते थे कि मुझे ISI वाले कहेंगे तो मैं आऊँगा, वरना मैंने तब तक आना नहीं है। तो एक आई डोंट नो वेदर इट्स डर्टी लिनन इन द पब्लिक और हाउ यू एक्सप्लेन इट, कुछ तो है ना। ये जो इतना गंद पड़ गया है, इसका मतलब है कि क्या पार्टी क्या इम्प्लोड कर रही है, क्या हो रहा है? देखें, इफ यू रिकॉल, जब परवेज़ खटक साहब जा रहे थे पार्टी से तो उन्होंने बोला कि ये पार्टी टूट जाएगी और KPK तो है ही मेरा। उसका रिजल्ट आपने देख लिया कि वो फैमिली 7 सीटें हारी है एक ही शहर में। मेरे रिश्तेदार हैं, अच्छे लोग हैं, खटक साहब से हमारा खून का रिश्ता है, बट काम तो गलत हुआ ना। ये बातें देखें मालिक साहब, हर इंसान की एक अपनी सोच होती है, लेकिन जितनी बातें आपने मुझे सुनवाई हैं ये कोई ग्रेसफुल बातें नहीं है। वी ऑल हैव टू स्टे विद इन आवर लिमिट्स। वी थिंक हम बड़े लोग हैं, असेंबलियों में बैठते हैं। मैं तो उस दिन असेंबली में भी ये डांटा कि और किसी चीज़ से नहीं डरते, जब आप झूठ बोलते हो आपके ऊपर कलाम है, ये छत आपके ऊपर उस दिन गिरेगी। मैं अपना रिलीजन किसी पे नहीं इम्पोज करती, बट कहीं यू हैव टू ड्रॉ द लाइन। तो यहाँ पे भी आई थिंक हर बंदा लाइन क्रॉस कर तो रहा है। फ्रैंकली आई थिंक जो इकोनॉमिक प्रेशर्स इस वक्त पाकिस्तान में आ गए हैं, हर बंदा इस वक्त वो अपनी सीम्स पे जो है ना, वो जो हमारी शरियानें वो फट रही हैं रगें, लोग तंग आ गए हैं। ये हर लेवल पे, अगर मैं आपको नेशनल असेंबली बताऊं जो नून लीग में हो रहा है, पीपल में हो रहा है, बट मेरा उनसे क्या लेना देना है, मेरा अपना पार्टी से काम है। इस्तेकाम में आपकी पार्टी पे स्प्लिट है? नॉट एट ऑल, वेरी क्लियर। वो कहते हैं कि जो आपकी KP की गवर्नमेंट में लोग बैठे हुए हैं जी, उनका व्यू पॉइंट और आप लोगों का व्यू पॉइंट मुख्तलिफ है। मैं आपको फैक्ट्स बता देती हूँ। अली अमीन मिलने गए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से और फॉर्म 47 प्राइम मिनिस्टर से। अली ने हमें बताया जब वहाँ से आए कि मुझे ये नहीं कहा गया कि ऑपरेशन है, इस जस्ट ब्लैंकेट हमें एक अप्रूवल चाहिए कि अगर कभी कुछ करना पड़े वतन के इस्तेकाम के लिए, नॉट KP बलूचिस्तान, तो क्या ऑल ऑन बोर्ड है? तो उसने कहा बिल्कुल, वतन की सिक्योरिटी लिए सारे सूबे ऑन बोर्ड है, बात खत्म। अच्छा, फिर अली गए खान साहब से मिले, अली अमीन। जब खान साहब से आए तो खान साहब ने बोल दिया कि ठीक है, इस्तेकाम के लिए इन द सेंस कि पाकिस्तान के वजूद के लिए हम सब ऑन बोर्ड हैं, हर कुर्बानी को तैयार है, लेकिन हम किसी ऑपरेशन का हिस्सा नहीं बनेंगे, ये क्लियर होना चाहिए। किसी ऑपरेशन को PTI सपोर्ट नहीं करेगी किसी किस्म की, हमें क्लैरिटी चाहिए। कहाँ करोगे, कितना अरसा करोगे, IDPs कहाँ जाएंगे, पैसे कहाँ से आएंगे, गुर्बत है, जहर खाने के पैसे नहीं है, जंग के पैसे हैं, किसको अटैक कर रहे हो, कितनी देर के लिए कर रहे हो, क्या होगा, डिटेल्स चाहिए। अली ने आके हमारे KP की जितने MNAs हैं, हम बैठे अली अमीन के साथ KP हाउस में और हमने उससे डिस्कशन किया। 42 के 42 MNAs ने बोला कि सर नो ऑपरेशन इज एक्सेप्टेबल जब तक हमें पता नहीं चलेगा तालिबान है या टेररिस्ट से कहाँ से आए। और वहाँ पे एक बड़ी डेंजरस बात हुई। वही बात मेरे एक MNA कॉलीग के कल आपके शो में मैं उसको भेजूंगी कि पहले वो PTI में ना था, पीपल्स पार्टी में था। उसने वहाँ खड़े होकर बात बताई कि मुझे सर्किट हाउस में बुलाया गया और मुझे कहा गया कि अगर बाजवा साहब का मैसेज आया कि अगर हमने PTI को ख़त्म करना है तो इंसर्जेंसी करनी है, अदरवाइज KP से वो नहीं ख़त्म हो सकते, हमने इनके खिलाफ ANP वाला ऑपरेशन करना होगा, तो आर यू ऑन बोर्ड? कहते ये बात सुनते ही मैंने पीपल्स पार्टी छोड़ दी कि दिमाग खराब हो गया, अब वो हमारा मैंने बैठ के आ गया। एक पेज पे तो बैरिस्टर सैफ के बयान ने कंफ्यूजन पैदा की थी, वो आई थिंक उनसे पूछना पड़ेगा। लेकिन आपको याद है हमारे जब गवर्नमेंट थी, पिछली गवर्नमेंट 2018 से 2022 तक, उसमें नून लीग अक्सर हम पे क्रिटिसिज्म दायर करती थी, तब ये MQM में थे बैरिस्टर साहब, तो हम भी एक क्रिटिसिज्म आता था कि आपको सारे पाकिस्तान में कोई MNA नहीं मिला कि आप SAPMs लेते हैं, ये लेते हैं, वो लेते हैं। ये क्रिटिसिज्म हम पे अभी दोबारा हो रही है कि हमने एडवाइजर्स क्यों लिए हैं जो हमारे पास 95 MPAs हैं। इस पर से क्लैरिटी लेनी पड़ेगी, बल्कि एक मीटिंग प्रपोज हो चुकी है तमाम KP MNAs के MPAs के। देखिए ये मुल्क की सलामती की बातें हैं, इनको हम विम्स और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस पे नहीं करेंगे। आपने खुद लिए कि आपको दिए गए हैं? आई एम नॉट श्योर सर, एज आई टोल्ड यू, मैंने 6 महीने अंडरग्राउंड गुजारे, 8-10 दिन मैंने जेल में गुजारे और 6 महीने मैं नज़रबंदी में गुजारे, जिस पर मैं TV पे भी नहीं आ सकती थी, बोल भी नहीं सकती थी। मैं मुझे हर WhatsApp ग्रुप से निकाल दिए गए थे, मेरे फ़ोन मुझसे ले गए थे। सो आई एम नॉट फेयरिंग इंडिफरेंस और इग्नोरेंस। मुझे वाकई नहीं पता, मुझे गुस्सा आता है कि मुझे क्यों नहीं पता। आई वॉन्ट टू नो मेरे सूबे में क्या हो रहा है, कौन कर रहा है। मेरे हल्के में जी 5 फौजी अफसरान अल्लाह उनको बख्शे शहीद हुए और 3 पुलिस ऑफिसर्स। मेरा अपना हल्का है FR पेशावर। मुझे तो जवाब चाहिए और मैं तो खुल के बोलती हूँ। खान साहब ने मुझे इजाज़त दी है, मेरे रब ने दी है, मेरे कुरान में यू नो दैट आई एम अ बिट ऑफ अ फंडो। मैं तो पूछूंगी इफ देयर इज गोइंग टू बी ब्लडशेड, व्हाई माय हल्का, व्हाई माय पीपल। कौन इस वक्त पार्टी में? खान साहब तो अंदर हैं, वो आते हैं, वो एक तासुर है कि जो कोई जाता है, आखिरी बंदा जो कमरे से मिल के आता है
وہ ایک لیٹسٹ پالیسی لے کے آ جاتا ہے. I don't think so. Who is running PTI right now? میں جب لاسٹ ٹائم کون چلا کون رہا ہے؟ دیکھیں میں تو ایز آئی سیڈ پارٹی معاملات پہ اپنا کوئی کام میرا حلقہ جی اٹ از 165 کلومیٹر اسکوائر پرابلی سب سے بڑا حلقہ ہے یہ پشاور کا. اٹ از ہیوج بارڈرنگ افغانستان. میں اپنا حلقہ ہی سنبھال لوں میں تھک گئی ہوں. آپ لڑتی پھر رہی ہیں آپ شہریار ہری سے لڑائیاں کرتی پھر اپنے حلقوں کے لیے لڑتے ہیں. حلقہ آپ کا کہاں جاتا ہے؟ حلقوں کے لیے لڑتے ہیں. بجلی میں گئی ہوں میں نے 12 فیڈر نہیں کھولے 10 مہینوں سے بند کیے ہوئے ہیں. پہلے اس لیے بند کیے تھے کہ پی ٹی آئی کو ووٹ نہ پڑے اب بند کر دیے کہ ووٹ کیوں پڑے. جب میں گئی ویسے فیڈر کھولنے والی بات آپ لوگ اتنے فخر سے کیوں کہتے ہیں؟ آپ کیا پریسیڈنٹ سیٹ کر رہے ہیں؟ ہم نے قانون کل کو ہر کوئی بندہ جا کے فیڈر کھولنا شروع کر دے گا. میری بات سنیں خدا نہ خواستہ آپ کے جو اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ آفیسرز ٹیکنیکل آفیسرز ان کو کوئی اٹھا کے لے جائے آپ پوچھیں گے نہیں آپ ایف آئی آر نہیں کریں گے کچھ تو پتہ لگائیں گے نا. آئی وینٹ فرسٹ یہاں فیڈرل منسٹری میں ایسے جی مجھے کوئی چٹھی دکھا دے جس پہ لکھا ہو کہ آپ کو فیڈر بند کرنے کی اجازت ہے. شہروں میں یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی گھر بجلی کا بل نہیں دیتا آپ اس گھر کی بجلی کاٹ دیتے ہو یا اس کا میٹر لے جاتے ہو یا تارے لے جاتے ہو. شہروں میں آپ نے بھی دیکھا کہ فیڈر بند ہو. ہمارے علاقوں میں انہوں نے سب کو سزا دی ہے کلیکٹیو سزا جو غزہ میں ہو رہا ہے جو رفح میں ہو رہا ہے کہ بے شک 300 لوگ بل دے رہے ہیں. تھیفٹ بھی تو آپ کا اتنا زیادہ تو بتا ہے لاسز کی تو جو تھیفٹ کرتا ہے اس کی بجلی کاٹ دو اس کی تارے کاٹ دو اس کے کنڈے ہٹا دو اس کا میٹر ہٹا دو. کون منع کر رہے ہیں ان کو؟ کومنگ آپریشن اور پولیس کو لے کے آؤ. وہ کہتے ہیں میٹر نہیں لگانے دیتے آپ لوگ بالکل آپ نے بالکل کھلا. میٹر سارے جنرل مشرف کے لوگوں نے اتارے تھے اس زمانے میں. کیوں کہ جب 200 کا بل آتا تھا کوئی نہیں دے سکتا تھا تو فوج کومنگ کرتی تھی مشرف کی. تب تمہیں مارشل لا تھا. ہمارے میٹرز ابھی بھی وہ میٹرز پڑے ہوئے ہیں پیسکو میں. پشاور میں گئی ہوں میں نے دیکھے لاکھوں کی تعداد میں پڑے ہوئے. ہم لوگوں نے تو 5-5 ہزار دے کے میٹرز لگا دیے تھے. میں نے کہا واٹن پارک کو کہ اگر آپ مجھے ایک چٹھی دکھا دیں کہ یو ہیو دا پرمیشن ٹو شٹ دیز فیڈرز میں چپ ہو جاتی ہوں. مجھے چٹھی دکھائیں. میڈم وربل آرڈرز اوپر سے آتے ہیں. اوپر کون ہے ایک اللہ کے علاوہ جی وہ اوپر سے پرمیشن نہیں ہے. پھر بھی آپ میری پوری بات ایم ایل ایز ایم پی ایس چلے جائیں گے جا کے موب لے کے چلے جائیں گے. نہیں میں 10 لوگ نہیں آپ گئے نا میں تو کہتا ہوں 4 لوگوں کا بھی موب ہوتا ہے. اگر آپ بائی فورس جا کے ان آتھورائزڈ انٹری کریں گے وہ آپ کے دوسری جگہ پہ موبز گئے ہیں. سر اگر میں بات پوری کر دوں مجھے کلیئرلی کہا گیا ہے پالیسی میکرز نے کہ ہمیں اوپر سے آرڈر آیا کہ کے پی کو سزا دینی ہے خان کو ووٹ دینے کی. میں اس بندے کا نام نہیں لوں گی بٹ مجھے کہا گیا کہ ہم میڈم کچھ نہیں کر سکتے آپ کے لیے آپ قانون چھوڑیں. میں نے ہائی کورٹ میں کیس کیا ہوا ہے. Nobody said ADC آپ کہتے ہیں کہ elected MNAs اس بیسس پہ جا کے جو مرضی سرکاری تنصیب میں جو مرضی کر لیں. Not at all. آپ تو جسٹیفائی کر رہے ہیں. تو آپ تو بات ہی نہیں سن رہے میری. چٹھی آئی ہے چیف منسٹر کی ڈیپوٹی کمشنر کو اسسٹنٹ کمشنر کو کہ آپ جائیں MNAs کے ساتھ اور آپ فیڈرز کھولیں. میں اے سی ڈی سی پولیس سب کو لے کے گئی ہوں. موب نہیں لے کے گئی. That is not his authority. وہ چیف منسٹر کی اتھارٹی نہیں ہے. That is between him and federal government. That's not between me. یہ کیا بات کر رہے ہیں ignorance of law. No. آپ ایک لا میکر ہیں اور آپ مجھے کہہ رہی ہیں ignorance of law میرا ڈیفینس ہے. کون سا لا؟ جو آپ کا لا ہے جو نیشنل ملک لا کا میں لا قانون ہے. فیڈر بند کرنے کی اجازت نہیں ہے. لا میں یہ اجازت تو بالکل ہی نہیں کہ ایم این اے جا کے 10 بندے جا کے ڈی سی تو کھول سکتے ہیں نا پولیس تو کھول سکتی ہے نا. نہیں پولیس بھی نہیں کھول سکتی ویبڈا اور وہ ڈپارٹمنٹ کھول سکتا ہے. کھولا ہے نا وابڈا نے کھولا. نہیں بندوق رکھ لے سر پہ آپ کے لوگوں کے ویڈیوز چل رہے ہیں ابھی بھی چل رہے ہیں ساتھ جنہوں نے نعرے مارے ہیں فخر سے ہم نے میرے لوگ نہیں تھے. میرے لوگ کبھی ایسا کام نہیں میرے کا مطلب آپ کی پارٹی کے لوگ تو تھے نا. آپ کے ایم این ایس تھے آپ کے ایم پی ایس تھے. میں اپنے حلقے کے ذمہ وار ہوں. میں سارے پاکستان کی ذمہ وار نہیں ہوں. یہ اچھا ہے جس وقت بات ساروں پہ آئے اس وقت میں آپ کو لہدا کر لیا. اب ویسے ہر بات میں ہم جہاں پہ سیدھا آ رہا ہے اس میں آپ سائڈ پہ ہو گئی. ایک منٹ کل That's a very convenient legal stance. سر جی علی امین اس دن بولا کہ گورنر کو بولو کہ اگر تم نے کوشش بھی کی گورنر آج کہ میں گورنر ہاؤس پکڑ لوں گی. کیا میں اس اسٹیٹمنٹ کے لیے رسپانسبل ہوں؟ بالکل بھی نہیں. میں ذرا اس پہ بریک لینے کا جا رہا ہے بات کرتے ہیں. Stay with us. Welcome back to the show. بریک سے پہلے بات وہی چل رہی تھی کہ اس ملک میں یہ ایک ٹرینڈ بن گیا کہ ہر بندہ میں بالکل کلیکٹیو لوڈ شیڈنگ کے خلاف ہوں. بالکل گرمی کا برا حال ہوا but that's a separate issue. لیکن وہ یہ جسٹیفائی نہیں کرتا کہ آپ لوگ جتھے لے کے چلے جائیں اور کھول دیں اور پھر کہیں بعد میں ٹھیک ہے. پھر طالبان بھی ٹھیک تھے آتے تھے جتھا لے کے آتے تھے شہر قبضہ کر لیتے تھے اپنا قانون لگا لیتے تھے. ریلیٹیو ڈگریز میں ہوتا ہے نا لیکن پرنسپل وہی ہے جس کے پاس طاقت ہے وہ بھی طاقت دکھا دے. مالک صاحب آپ کی ہر آرگومنٹ صحیح ہے بس اس میں تھوڑی سی کمزوری ہے. آپ کا ایم این اے یا ایم پی جا کے مجھے پھر کراچی میں بھی فیڈر کھول کے دکھائے نا. مجھے اور پنجاب میں بھی فیڈر بند ہو رہے ہیں کھول کے دکھائے. کراچی میں بھی لوگ شکر کریں کہ بوری سے بچ جاتے ہیں. وہ تو جرنلسٹ کو مار دیتے تو آرڈنری آدمی کو چھوڑ دیں. بات ہے نا نہیں ایسی بات نہیں ہے. اس کو ذرا قانونی بات کرتے. دیکھیں اگر قانون میں مجھے آئین کہتا ہے کہ میں بنا سکتی ہوں ایک پولیٹیکل پارٹی
اس کا ایک سمبل ہوگا اور میں جاؤں گی میں جلسے کر سکتی ہوں. لیکن ڈی سی اسلام آباد کہتا تھا کہ جی میں آپ کو جلسہ نہیں کرنے دیتا. اب ڈی سی اسلام آباد سپیریئر ہے کہ قانون جو لکھا ہوا سپیریئر ہے؟ نہیں, آپ عدالت میں جائیں گی اور آپ کہیں گے اس ڈی سی کو سیدھا کریں. ہاؤ ڈیئر آپ جا کے ڈی سی کو دفتر سے گھسیٹ کے باہر نہیں نکال سکتے. بالکل صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. تو ایگزیکٹلی یہی ہوا. علی امین نے فیڈرل گورنمنٹ سے بات کی, ہمیں آرڈر پاس کیے ان رائٹنگ کہ کیونکہ فیڈر کا بند کرنا اللیگل ہے اس لیے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو فیڈریشن کی ہے, ڈی سی اے سی کمشنر بھی فیڈریشن کا ہے. یہ میں آپ کو بتا, مالک صاحب آپ تو اس سے زیادہ سمارٹ ہے نا, بات تو سن لیں. اگر فیڈرل گورنمنٹ کے آفیسرز جا رہے ہیں اور فیڈرز کھول رہے ہیں میرے ساتھ, اگر فیڈرل گورنمنٹ کے امپلائیز پولیس والے میرے ساتھ جا رہے ہیں کھول رہے ہیں, لیکن پولیٹیکل لیڈرشپ ساتھ ہے, کیا یہ مطلب یہ بدماشی ہے؟ پولیس آپ کی کے پی کی پولیس تھی, فیڈرل گورنمنٹ کی پولیس نہیں ڈی سی تو فیڈرل گورنمنٹ کا تھا. نہیں, وہ ود اے گن ٹو دی ہیڈ تو کچھ نہیں ہوتا. کوئی گن نہیں گیا تھا, کوئی گن نہیں گئی تھی. نہیں نہیں, یہ میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں, یہ انہوں نے ایک ڈرامہ کیا ہے. آپ کے ایم پیز ایم این ایز ان کی منتیں کر رہے ہیں, بعد میں اگر انہوں نے اپنے مرضی سے کیا تھا تو ان لوگوں نے پھر درخواستیں سن لیں, پھر ان لوگوں نے درخواستیں کیوں دی انہی آفیسرز نے کہ جی پرچے کریں ان لوگوں کے خلاف جو پرچے نہیں ہو رہے. کوئی نہیں کٹا, نہیں کٹا رہا بیکاز آپ لوگوں نے بدماشی کی ہوئی ہے وہاں پہ, نہیں بھی کاٹ سکتا پرچہ. میری گل سن لیں, دیکھیں جب ہم قانون پہ کام کرتے ہیں تو وہ بھی بدماشی ہے, نہیں بھی کرتے تو بدماشی. وی کانٹ ون, ویل گیو اپ, ٹھیک ہے آپ کے سامنے. لیکن یہ میری بات سن لیں, نہ یہ بات سن لیں. دیکھیں اگر فیڈرل گورنمنٹ کا امپلائی, اس کو ایک آرڈر آتا ہے چیف منسٹر سے جو صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ ایک اللیگل کام کیا, انہوں نے فیڈرز بند کیے ہیں. اب خواجہ آصف کے کہنے سے یا منسٹر کے کہنے سے کوئی اللیگل بات لیگل نہیں ہو جاتی. مجھے ایک چیز بتائیں آپ, جی جی ابھی بریک کے اندر آپ کو فون آیا جنید صاحب, جی جی جی, اینڈ میں نے آپ سے ریکویسٹ کی کہ ان سے پوچھ لیں. انہوں نے بھی شاید آپ کو یہی کہا ہے پشتوں میں کہ مجھے نہیں بلایا کسی نے, جمعرات کو نہیں بلایا. اگر آپ کو نہیں بلایا, اگر جنید کو نہیں بلایا انہوں نے شہریار صاحب کو نہیں بلایا, تو پھر خان صاحب کے پاس یہ کوئی جو دوسرا گروپ ہے خود ہی تو کوئی ڈسینٹنگ گروپ تو نہیں پیش کر دے گا کہ جی یہ 3 تھے, یہ 4 یہ آئے ہیں. خان صاحب تو ہوتا ہے نا, ان کو کیا پتا. دیکھیں پارٹی کے انٹرنل میٹرز پہ میں ایک حد تک ہی کامنٹ کر سکوں, پر آپ کو یہ بتا دوں کہ جس دن خان صاحب جیل سے نکلیں گے آپ دیکھ لیں گے کہ دھڑے کون تھے, کیا چاہتے تھے اور کس طرح چاہتے تھے. میرے بھی اس کچھ کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, آپ دیکھ لیں گے. اس وقت جنگ چل رہی ہے سیکرٹری جنرل اور چیئرمین کے عہدے کے لیے. Not that I know. مطلب مجھے کون بتائے گا یہ بات؟ آپ ڈسینٹنگ گروپ ہیں, مطلب کس نے کہا ڈسینٹنگ گروپ ہے؟ معصوم بھولی کیوں بن جاتی ہیں آپ کو, جیسے کچھ پتہ ہی نہیں ہے. اگنورنٹ ہوں, معصوم نہیں ہوں, اگنورنٹ ہوں, انفارمیشن نہیں ہے. That is a sin also. Absolutely. لیکن کریں کیا؟ دیکھیں مجھے جو خان نے آرڈرز دیا جب ہم لاسٹ ٹائم جیل گئے, راندانا you're in charge of unity. I said, sir, are you joking? Don't you know me? میں تو لڑاکا ہوں. یہ عمر بھائی بیٹھے ہوئے, یہ روف بھائی, میں ان سے کتنا لڑتی ہوں despite that huge gash in his cheek. پوچھیں ان سے. کہتے جی سر یہ تمہارا سر کھا جاتی ہے. بیکاز ایسے کچھ چیزیں سر جو بہتر ہونی چاہیے کچھ اس طرح ہونی چاہیے. کہتے ہیں ٹھیک ہے آئی ایف والے کے ساتھ نکلو. میں نے کہا سر میں تو ان کی سینٹرل فوکل پرسن ہوں. اسی ہفتے داؤد شاہ ہمارے ساتھ بیٹھا ہوا تھا جو بلوچستان کی پی ٹی آئی کا ہیڈ ہے. ہم سندھ پہنچے, اگلے ہفتے ہم حلیم عادل شیخ کے ساتھ بلوچستان پہنچے. کیا آپ کا چیئرمین پنجاب سے آ سکتا ہے تاکہ تاثر ختم ہو؟ بالکل آنا چاہیے, کوئی حرج پٹھانوں کی پارٹی بن گئی ہے. نہیں دیکھیں لیڈر آف اپوزیشن از فرام پنجاب, پارلیمنٹری پارٹی لیڈر, ڈیپیوٹی پارلیمنٹری لیڈرز آر بوتھ فرام پنجاب. ہم اس پہ کوئی ریجیکشن نہیں. کیوں ہوگا؟ احمد چٹھا نے بیچارے تو گولیاں کھائی تھی خان کے ساتھ وزیر آباد میں. آپ کو یاد ہے کہ لاسٹ ٹائم ورلڈ کپ میں نمبر 2 ٹیم کون تھی؟ نمبر 2 کسی کو نہیں یاد ہوتا, نمبر 1 ہی یاد ہوتا ہے. یا آپ کے چیئرمین ہے, یا آپ کا سیکرٹری جنرل ہے, یا آپ کی کی کمیٹیز ہے. نہیں یہ آپ, میں پوچھ رہا ہوں, 2 اعتراض ہیں. پنجابیوں کو اعتراض ہے, جو آپ کے پٹھان دوست ہیں وہ ان کو اعتراض یہ ہے کہ 3 بندے چلا رہے ہیں ان پٹھانوں کے اندر بھی, وہاں بھی وائڈر سرکل نہیں ہے. اگین دیکھیں مالک صاحب دونوں دکھی ہیں. اب کمیٹیز والی بات کرتے, چاہے پیپلز پارٹی ہو, چاہے نون ہو, چاہے پی ٹی آئی ہو, کمیٹی چیئرمینشپ ہمیشہ سینئر موسٹ کو ملتی ہے. اٹ ڈزنٹ میٹر کس صوبے سے ہیں. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ صوبائی بیسس پہ سیٹس دی جا رہی ہیں. تو اگر کوئی آبجیکشن کرتے ہیں, آبجیکشن میں کوئی برائی نہیں ہے. یہ نون میں بھی ہو رہا ہے, پیپل میں بھی ہو رہا ہے. میرے بہت سارے دوست ہیں نون پیپل میں جنہوں نے ڈکلائن کر دی پارلیمنٹری سیکرٹری سیٹس بیکاز ان کو چیئر پرسن شپ نہیں ملی, چیئرمین شپ. یہ ہر جگہ ہو رہا ہے. ہمارا ذرا زیادہ ہو جاتا ہے جیسے خان سے ڈسٹریکشن کرنی. آج اقوام متحدہ نے کہہ دیا کہ خان صاحب کی اللیگل آپ نے اس کو بند کیا ہوا ہے. اگر اقوام متحدہ نے کہتے دنیا کے تمام ممالک جس میں امریکہ اور یورپ بھی بیٹھا ہوا ہے, آپ سوچیں ہمارے منہ پہ کیا رہ گیا. اس پہ کوئی ٹی وی اسٹیشن بات نہیں کرتا. اقوام متحدہ کی تو ہمارے بھی زور چلتا ہے, جہاں دنیا میں جو ہو رہا ہے وہاں پہلے پی ٹی آئی نے جی امریکہ کے کانگریس کو خریدا تھا, اب ہم نے باقی باتیں تو آپ نے سن لی. تھینک یو ویری مچ سدھانا فار بینگ ود اس. آئی تھنک یہ بڑا انٹرسٹنگ دیکھنے کا ہوگا کہ جمعرات کو جو خان صاحب نے کہا ہے کہ میں نے دونوں گروپس کو بلا لیا, وہ دوسرا گروپ ہے کون؟
ایک گروپ تو آپ کے سامنے ہے, وہ تو شبلی صاحب ہیں اور جو کرنٹ لیڈرشپ ہے یہ ایک گروپ ہے, چیئرمین صاحب ہیں. دوسرے گروپ کے جو 3 لوگ ہیں جن کا پتہ ہے کہ 3 گروپ کے لوگ ہیں, یہ ہیں جو معصوم ہیں, ان کو پتہ کچھ نہیں ہے, بھول جاتی ہیں, اگنورنٹ ہیں, واٹ ایور. یہ ہیں شہریار آفریدی ہیں, جنید صاحب بڑے امپورٹنٹ ان کے ممبر ہیں, 3 ٹائم MNA ہیں, از گاٹ اے مین آف اے اسٹرانگ ریپوٹیشن اینڈ ایوری تھنگ. ان تینوں کو نہیں پتا تو پھر بلایا کس کو ہے؟ دیکھنا یہ ہے کہ گیم کس کے ساتھ ہو رہی ہے. PTI کے ساتھ گیم ہو رہی ہے, خان صاحب کے ساتھ گیم ہو رہی ہے, اور اگر گیم ہو رہی ہے تو کس کے کہنے پہ ہو رہی ہے, دیکھیں گے اینڈ دین ویل ڈسکس اٹ. فار ناؤ اجازت دیجیے, اللہ حافظ.